सेल्स टैक्स के खिलाफ ताजरों की मुल्क गिर हड़ताल, तजारती मराकज़, बाजार, मार्केटें बंद। ताजरों की जानिब से ताजिर दो स्कीम और विदहोल्डिंग टैक्स खत्म करने का मुतालबा। हड़ताल के मामले पर लाहौर की ताजिर बिरादरी दो हिस्सों में तकसीम। लंडा बाजार, उर्दू बाजार, अनारकली और दीगर मार्केटों के सदूर बाजार बंद रखने के हामी। सदर बादामी बाग ऑटो मार्केट चेयरमैन फिरोजपुर रोड ने भी हड़ताल करने का ऐलान कर दिया। कराची इलेक्ट्रॉनिक्स डीलर एसोसिएशन के सदर मोहम्मद रिजवान ने कहा कि कराची से खैबर तक तमाम ताजिर तंजीमें हड़ताल में शामिल हैं। मसाइल हल ना हुए तो हड़ताल का दौरानिया बढ़ सकता है। पेशावर में भी ताजिरों की जानिब से मुख्तलिफ बाजार बंद। सूरत में बिजली की कीमत को कम करना होगा। सूरत हाल ये है कि मैंने अभी 2 दिन पहले भी अर्ज किया था कि ये जो IPPs का धंधा है, इसमें 2400 से 2600 अरब रुपए आपने सिर्फ उस पेमेंट के रखे हैं कि जिसकी बिजली नहीं बननी, जबकि IPPs को इन सारी हुकूमतों ने जो पिछले अरसे में जिन IPPs को नवाजते रहे, इन सारी हुकूमतों ने इन IPPs को इनकम टैक्स से मुस्तस्ना कर दिया। तनख्वाहदार तबके का इनकम टैक्स कम करने के लिए तैयार नहीं है। ये जो जालिमाना इन्होंने इस साल मजीद स्लैब लगा दिया, जब हुक्मरानों से बात करो तो कहते नहीं IMF वाले नाराज होते हैं। जमात इस्लामी की कॉल पर मुल्क भर में मुकम्मल शटर डाउन। हाफिज नेमर रहमान कहते हैं कराची से चित्राल तक हड़ताल कामयाब हो गई। पूरी कौम रिस्पॉन्स कर रही है, सब दुकानें बंद करके बैठे हैं। IPP से मुतालिक हुकूमती बयानात से वाज़ेह हो चुका कि इनके अपने ही लोग फ़ायदा उठा रहे हैं। पूरे पाकिस्तान के लिए टैरिफ में कमी होनी चाहिए। हमने इस वक्त वाज़ेह किया कि हड़ताल और धरने करेंगे। इन सारी हुकूमतों ने IPPs और इनकम टैक्स से मुस्तस्ना कर दिया। मुआहदे की पासदारी करना हुकूमत का काम है। अब जालिमों को ये सब करने नहीं देंगे। ऑयल टैंकर्स एसोसिएशन का भी हुकूमत इस्लामी की हड़ताल के भरपूर हिमायत का ऐलान। ऑल पाकिस्तान ऑयल टैंकर्स एसोसिएशन के चेयरमैन ने कहा कि ऑयल टैंकर से वाबस्ता तमाम दोस्तों से अपील करते हैं कि आज ट्रांसपोर्ट मुकम्मल बंद रखें। हड़ताल भारी भरकम टैक्सेस और बिजली के जालिमाना बिलों के खिलाफ है। ये किसी फर्द वाहिद का मसला नहीं बल्कि इससे हर पाकिस्तानी मुतासिर है। ये वजह है कि हर फर्द अपनी बसात के मुताबिक इस हड़ताल को कामयाब बनाए ताकि महंगाई से दो चार आवाम की हुकूमती सतह पर मदद हो सके। मुल्क भर में यूटिलिटी स्टोर्स की बंदिश के फैसले पर मुलाजमीन का एहतजाज। मुलाजमीन की बड़ी तादाद डी चौक पहुँच गई। यूटिलिटी मुलाजमीन का कहना है कि जब तक हुकूमती यूटिलिटी स्टोर्स की बंदिश का फैसला वापस नहीं लेती हमारा एहतजाज और धरना जारी रहेगा। हुकूमत की मुजाहिरीन से धरना ख़त्म करने की अपील। मुलाजमीन डट गए, धरना ख़त्म करने से साफ इनकार। जो है वो सोलर पे भी करना चाहिए और मैं समझता हूँ कि हुकूमत को हम लोगों को ये कोशिश करनी चाहिए कि हम रिलीफ दें सोलर एनर्जी में भी या ग्रीन एनर्जी में। हम अपनी आवाम को जो है वो एक ऐसी रिलीफ दें ताकि वो उसकी तरफ जा सकें, ताकि जो है इस फिर हर चीज़ में जो पॉलिटिक्स होती है, अगर हम सोलर की तरफ जाएंगे तो IPPs वाले अपनी पॉलिटिक्स शुरू कर देते हैं। हमने वफाक को मजबूत करना है, अवाम को रिलीफ देना हमारी अवलीन तरजीह है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम खुंडी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा जब तक टैक्स नेट ठीक नहीं होगा मुल्क आगे नहीं बढ़ेगा। खैबर पख्तूनख्वा से ज्यादा सुस्ती बिजली पैदा करते हैं। वफाक और सूबों के दरमियान हम आहंगी जरूर होनी चाहिए। शमसी तवानाई के मंसूबे वक्त की जरूरत है। अमेरिका की बलूचिस्तान में दहशतगर्द हमलों की शदीद मजम्मत। तर्जुमान अमेरिकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर कहते हैं कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हैं। दहशतगर्द हमलों में सिक्योरिटी एहलकारों और शहरियों को निशाना बनाया गया। पाकिस्तानी अवाम ने इंतहा पसंदों और दहशतगर्दों के हाथों बहुत नुकसान उठाया है। इलाकाई सलामती को लाहक खतरात से निपटने से अमेरिका और पाकिस्तान के मुश्तरका मफाद हैं। इलेक्शन कमीशन ने जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह को कल तलब कर लिया। इलेक्शन कमीशन ने इंट्रा पार्टी इंतखाबात ना कराने पर JUI सरबराह को जुमेरात को 10 बजे तलब किया।
ممبر نثار دورانی کی سربراہی میں 4 رکنی کمیشن انٹرا پارٹی کیس کی سماعت کرے گا۔ الیکشن کمیشن کے مطابق جمعیت علماء اسلام نے انٹرا پارٹی الیکشن مکمل نہیں کیے اور نہ سرٹیفکیٹ جمع کرایا۔ جے یو آئی کے رہنما کامران مرتضیٰ نے کہا کہ الیکشن کمیشن میں جے یو آئی کے وکلاء کا پینل پیش ہوگا۔ ہمارا نظام آئین کے مطابق نہیں ہوگا، ملک ترقی نہیں کر۔ میرا سوال یہ ہے کہ اگر کیا آج سب سے بڑا مسئلہ پاکستان کا ججوں کی عمر بڑھانا ہے؟ اگر یہ ہے تو اس پر بات کر لیں۔ کیا کوئی اسمبلی کے اندر یہ بات بھی ہوئی ہے کہ جو آج بلوچستان میں جو دہشت گردی ہے اس کا مقابلہ ہم کیسے کریں گے؟ سیاسی استحکام نہیں ہوگا تو بلوچستان جیسے واقعات نہیں رکیں گے۔ سربراہ عوام پاکستان پارٹی شاہد خاقان عباسی کہتے ہیں کہ سیاسی عدم استحکام اور انتشار پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آج ہر شخص معاشی مسائل سے دوچار ہے۔ اس وقت اتفاق اور اتحاد کی بہت ضرورت ہے۔ سیاسی جماعتیں بیٹھ کر مسائل کا حل ڈھونڈیں۔ تمام مسائل کا حل سیاسی استحکام سے ہی ممکن ہوگا۔ دریائے سندھ میں سیلابی صورتحال، سیلابی ریلے میں 100 سے زائد دیہات زیر آب آ گئے۔ کچے کے علاقے میں نوجوان سیلابی ریلے میں بہہ کر جاں بحق، ہزاروں ایکڑ پر گئے کپاس اور سبزیوں کی فصلیں بھی شدید متاثر۔ سیلابی پانی کے باعث لاشوں کی تدفین میں بھی شدید دشواری کا سامنا۔ سیلاب میں پھنسے افراد کو نکالنے کے لیے آپریشن شروع کیا جائے، اہل علاقہ کی اپیل۔ خراج مونسون کی زوردار سپیل سے جل تھل ایک ہو گیا۔ اولڈ سٹی ایریا، چاور ایم اے چنار روڈ، صدر، گرو مندر، گلستان جوہر، جیل چرنگی، لیاقت آباد، کریم آباد، سفورہ، نارتھ کراچی، ناظم آباد کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش نے رنگ جما دیا۔ سندھ کے دیگر اضلاع حیدرآباد، جامشورو، مٹیاری، بدین، گلارچی، ٹھٹھا سمیت مختلف علاقوں میں بارش سے نوشیبی علاقوں میں پانی جمع۔ گاؤں ہاشم کلوئی میں بارش سے 40 کچے مکانات گر گئے۔ مونسون کا طاقتور سپیل، ملک کے مختلف شہروں میں مونسون کے زوردار سپیل نے جل تھل ایک کر دیا۔ موسلادھار بارش سے مختلف شہروں میں نوشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ رات گئے لاہور کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش سے شہر کا موسم خوشگوار۔ ایبٹ روڈ، شملہ پہاڑی، خورتبہ چوک، اچرا، فیروز پور روڈ، چونگی امر سدو، کانا، گجومتا اور اعتراف میں بادل برسے۔ کنال روڈ، ٹھوکر نیاز بیگ، جوہر ٹاؤن، گارڈر ٹاؤن، ٹاؤن شپ، پنڈی سٹاپ اور گردنوا میں بھی بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ ملک بھر میں بارش سے مختلف حادثات میں 10 افراد جاں بحق۔ کراچی کے علاقے میٹرول میں کرنٹ لگنے سے ایک شخص جان سے گیا۔ بھٹ شاہ میں بارش کے دوران گھر کی چھت گرنے سے خاتون جاں بحق اور 2 بچے زخمی۔ پنجاب میں بارشوں کے باعث مختلف حادثات میں 4 افراد جاں بحق اور 9 زخمی۔ خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے علاقوں میں بھی موسلادھار بارشوں کا سلسلہ جاری۔ ندی نالے وپھر گئے۔ بلوچستان کے ضلع پنجگور میں برساتی نالے میں 4 بچے ڈوب کر جاں بحق۔ اسرائیل کی غزہ میں بربریت جاری۔ دیر البلا اور نور شمس پناہ گزین کیمپوں پر حملوں سے 12 فلسطینی شہید، درجنوں زخمی ہو گئے۔ غزہ میں شہداء کی تعداد 40,000 سے تجاوز کر گئی۔ 93,500 افراد زخمی ہوئے۔ حزب اللہ کے اسرائیل پر راکٹ حملے۔ حماس کے ترجمان نے کہا کہ حزب اللہ نے اپنے کمانڈر فواد شکر کی اسرائیل حملے میں شہادت کا بدلہ چکا دیا۔ ایران کے لیے ہمارا پیغام ہے کہ وہ اسرائیل پر حملہ نہ کرے۔ ایرانی حملے کی صورت میں امریکہ اسرائیل کے دفاع کا پابند رہے گا۔ وائٹ ہاؤس میں قومی سلامتی کونسل کے ترجمان جان کربی نے کہا کہ حملے میں امکان ہے کے حوالے سے کوئی پیش گوئی کرنا مشکل ہے، تاہم وائٹ ہاؤس ایران کے موقف کو سنجیدگی سے لے رہا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ابھی تک اچھی پوزیشن میں ہیں اور اگر انہوں نے ارادہ کر لیا تو وہ حملے کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اسی وجہ سے ہم نے خطے میں اپنی افواج میں اضافہ کر دیا۔ ایران کے لیے ہمارا پیغام یکساں تھا اور یکساں رہے گا۔
اور ویسٹ انڈیز نے جنوبی افریقہ کو سیریز کے آخری T20 میچ میں شکست دے کر کلین سویپ کر دیا۔ ویسٹ انڈیز نے 8 وکٹوں سے شکست دی۔ تیسرا T20 بارش کے بعد DLS میتھڈ کے تحت 13 اوورز تک محدود کر دیا گیا تھا۔ DLS کے تحت ویسٹ انڈیز کو 13 اوورز میں 116 رنز کا ہدف دیا گیا۔ ویسٹ انڈیز نے 9.2 اوورز میں ہی مقررہ ہدف حاصل کر لیا۔